बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर एक बात अहम अपडेट ये बता दूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर में मौजूद उन तमाम डिफेंस एनालिस्ट की बात और उनका बयानिया आज सच साबित हुआ है जो ये कहते थे कि अमेरिका, नाटो फोर्सेस और यूरोपियन यूनियन सिर्फ और सिर्फ अपने मुफादात के लिए यूक्रेन को रशिया के आगे फेंक रहा है। और सिर्फ अमेरिका ये चाहता है, मगरबी ममालिक ये चाहते हैं कि जितना उनका अपना असलहा बिकता है इस तरह की जंगें लगवा कर और उससे बिजनेस जनरेट करें, और दूसरा बड़ा मकसद कि इस तरह की जब जंग शुरू होगी तो हम रूस के ऊपर पाबंदियां लगाएंगे और रूस को हम जो है वो इस जंग का बहाना बना के जो बढ़ती हुई उसकी मईशत है उसको रोकने के लिए उसके ऊपर हम कुछ ना कुछ पाबंदियां आयद कर देंगे, तो दोबारा वो पावर और ताकत में नहीं आ सकेगा। ये उसका अपना मकसद था, जिस मकसद के ऊपर आज बज़ाहिर क्लियरली यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने और इनके एक पार्लियामेंटेरियन ने, मिनिस्टर ने बयान दिया है। और उस बयान के बाद रूसी फौज जो है वो बड़ी तादाद के अंदर वापस जाना शुरू हो गई है और यूक्रेन बॉर्डर के ऊपर जहां पर कशीदगी मौजूद थी वहां से काफ़ी ज़्यादा फौज को जो है वो रशिया ने वापस बुला लिया। अब जब ये सारा मामला हुआ है, जब सारी सूरत हाल हुई है, तो यूक्रेन के यूं अमेरिका के ऊपर, नेटो फोर्सेस के ऊपर और मगरिब के ऊपर जो इल्ज़ामात उन्होंने लगाए हैं, बल्कि इल्ज़ामात नहीं कहने चाहिए, जो क्लैरिटी उन्होंने इस बयानिए की जंग के अंदर दी है उसके ऊपर कुछ नई चीज़ें जो हैं वो इस वक्त यूक्रेन को मुश्किल के हवाले से मिल सकती हैं, और जिनके जवाबी मामला जो हैं वो यूं हुए हैं कि जब अमेरिका ने ये देखा है कि यूक्रेन हमारे ऊपर ही बात कर रहा है तो अब तो हम बेनिकाब होने जा रहे हैं, तो उसके अंडर उन्होंने 2-3 अब नई मुख्तलिफ नोयत की चीज़ें जो हैं वो करना शुरू हो गई हैं, क्योंकि अब उन्होंने देखा है कि रशिया तो बैकफुट हो रहा है और वो वापस जा रहा है और अपनी आर्मी को जो है वो वापस कर रहा है, और यूक्रेन के दरमियान जो है वो उसकी कशीदगी कम हो रही है, तो अब हम अपना सारा मामला किस तरीके से चलाएंगे। तो इसके लिए एक खतरनाक तरीन सूरत हाल उसने दोबारा पैदा करने की कोशिश की है, उसके बारे में आपको आगाह करना है। तफसील में बात करेंगे, इस वीडियो को आपने मिस नहीं करना कोई भी चैप्टर, ताकि आपको बड़ा क्लियरली ये समझ आ सके और मैं समझा पाऊँ कि अमेरिका सिर्फ और सिर्फ अपने मुफाद के लिए ही दोस्ती करता है और सिर्फ अपने मुफाद के लिए ही, बिजनेस के लिए ही जंग करवाता है। जंग अमेरिका के लिए एक बिजनेस है। इससे पहले कि हम तफसील में बात करें, आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है हमारे साथ के यूं बने रहने का, और इसी कनेक्शन और चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाने का काम जारी रखे हुए हैं। एक तो अहम चीज़ इस वक्त जो सामने आई है वो ये है कि रशिया का यूक्रेन के साथ डायरेक्टली सफारतकारी और बातचीत के ऊपर इस वक्त एग्रीमेंट साइन हुआ है कि हम दोनों ममालिक खुद ही बात करेंगे और अपने मामलात जो हैं उनको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे, उसमें कोई भी दूसरा आंसर मौजूद नहीं होगा। जाहिर है जब इस तरीके से होगी बात तो फिर ही हम ये कह सकेंगे कि इसमें मगरबी जो ममालिक हैं वो अपना फ़ायदा नहीं देख सकेंगे, नेटो फोर्सेस अपना फ़ायदा नहीं देख सकेगी, अमेरिकन ग्रुप्स जो हैं वो इसके अंदर अपना फ़ायदा नहीं देख सकेंगे, और बड़ा शफाफ तरीके के साथ सफारती मामलात और तल्लुकात जो है बहाल हो सकेंगे। अब इसी एग्रीमेंट के साथ रशिया की कुछ फ़ौजें जो हैं उन्होंने अपनी मशक़ें वगैरह मुकम्मल करके वहाँ से पीछे आना शुरू हो गए और काफ़ी ज़्यादा बॉर्डर से फ़ौज जो है वो पीछे बुला ली। अब 1 लाख फ़ौज वहाँ पर तैनात थी, उसमें से सोचें कि अगर आधी से ज़्यादा फ़ौज वापस जाना शुरू हो गई तो इट मीन्स कि बाकी जो है सफारतकारी अब मेन स्ट्रीम के ऊपर आना शुरू हो गई है, सही हाईवे के ऊपर चढ़ गई है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो इस पूरे मामले के ऊपर जिस तरीके से अमेरिका को, नेटो फोर्सेस को और यूरोप को बेनकाब किया है यूक्रेन ने और कहा है कि आप सिर्फ अपने मुफाद और अपने फ़ायदे के लिए हम लोगों को और दुनिया भर के लोगों को जंग में धकेलते हैं, अब हम आपकी बात में नहीं आएंगे, हम सिर्फ और सिर्फ अपनी सोच समझ के साथ जो है वो रशिया के साथ बात करेंगे और जो हमें ठीक लगता होगा, जो बात हमारे नज़दीक ठीक होगी, उसी के ऊपर हम अमल पैरा होंगे। तो अब अमेरिका ने सोचा है कि ये तो गेम सारी उलट हो गई है, हम तो एक नई जो जंग थी उसको देखने जा रहे थे, हम तो ये सोच रहे थे
کہ اب یہاں پر جو ہے وہ افغانستان کے بعد اگلے 20 سال پھر ہمیں کسی نہ کسی جگہ پہ جنگ کرنے کا موقع ملے گا، اپنا اسلحہ بیچیں گے، اپنا پیسہ کمائیں گے، اقتصادی طور پہ مضبوط ہوں گے، رشیا کو جو ہے وہ کمزور بھی کریں گے، ایک تیر سے دو شکار کرنے والی گیم جو ہے وہ پالیسی جاری تھی۔ لیکن اب کیا ہوگا؟ اب جیسی یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے تو 2-3 بڑی اہم اصلاحات جو ہیں وہ امریکہ کی طرف سے اب کی جا رہی ہیں۔ ایک تو یہ اصلاحات کی جا رہی ہے کہ اس وقت جو ہے وہ جتنے بھی عرب ممالک ہیں ان عرب ممالک کو اپنا اسلحہ بیچا جائے، اپنے جہاز بیچے جائیں، اور اس کو اس خطرے کے اوپر جہاز بیچے جائیں کہ 2 طرح سے آپ کے اوپر اٹیکس ہو سکتے ہیں، ایک حوثی باغی جو ہیں ان کی طرف سے اور دوسرا ایران کی طرف سے۔ اب آپ نے بڑے دھیان سے یہ پوری جو اسٹریٹجی ہے اس کی نیکسٹ 10 to 20 ایئرس کی وہ ذرا سمجھ لیں بڑے غور سے، کیونکہ جب کبھی ہم اس طرح کی اطلاع دیتے ہیں لوگوں کو اور اس کے اوپر تجزیہ کرتے ہیں تو لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ صرف اور صرف محض آپ کی اپنی خود ساختہ خیالی ہے، حقیقت میں مبنی نہیں ہے، لیکن 2-3 سال بعد جا کے وہ بات بڑی سچ ثابت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب امریکہ کا اولین جو ترجیح ہے اپنے اسلحے کے بزنس کے اوپر پیسہ جنریٹ کرنے کی، وہ عرب ممالک ہیں۔ کیا آپ نے اس چیز کے اوپر غور نہیں کیا کہ یو اے ای کے اندر جو ہے وہ اپنی جنگی آبدوزیں بیچی گئی ہیں پچھلے 2-3 ہفتوں کے اندر؟ امریکہ کے جو جنگی جہاز ہیں وہ بیچے گئے ہیں، وہاں پر پہنچ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ سیکیورٹی سسٹم جو ہے وہ پوری سینٹرلائز جو سیکیورٹی سسٹم ہے اس کو لانچ کرنے کی بات کی گئی ہے۔ پھر جو سعودی شاہ فرمان ہے اس کے ساتھ رابطہ کر کے اس کو کہا گیا ہے کہ اسی باغیوں کے خلاف عرب اتحاد فوج جو ہے اس کو ہم سپورٹ کریں گے، اپنا اسلحہ بیچیں گے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ حوثی باغیوں کو بھی بیک بون سے امریکہ خود سپورٹ کر کے 2-4 حملے عرب ممالک کے اوپر کروائے اور پھر اس کے بعد عرب ممالک کو کہے کہ ان کے خلاف اسلحہ ہم سے لے۔ یہ ایسی ہی ایک گناؤنی اور گندی پالیٹکس ہے، ڈرٹی پالیٹکس ہے امریکہ کی کہ وہ دشمنوں کو بھی خود سپورٹ کرتا ہے اور پھر اس کے بعد ممالک کو یہ کہتا ہے کہ ان کے خلاف لڑنے کے لیے اسلحہ بھی ہم سے لے۔ یہ وہی سٹوری ہے جو انہوں نے آج سے 15 سال پہلے داعش کے ساتھ کی تھی۔ داعش کس کی پیداوار ہے؟ داعش خود مغرب کی پیداوار ہے، اور اس کو اس لیے پیدا کیا گیا تھا کہ ہم اس کی بدولت مسلم کنٹریز جو ہیں ان کے اوپر پابندیاں لگا سکیں، ان کے اندر انتشار پھیلا سکیں، اور پھر کمزور ممالک کا پیسہ ان سے جو ہے وہ لیں، ان کا خون چوسے اور پھر ان کو کہیں کہ آپ کی سیکیورٹی کے لیے ہم وہاں پر موجود ہوں گے، اور پھر یوں ممالک کے اوپر قبضہ کیا جائے۔ آج تک پچھلے 15-20 سالوں میں عراق واپس اپنے پاؤں پہ کیوں نہیں کھڑا ہو سکا؟ شام واپس اپنے پاؤں پہ کیوں نہیں کھڑا ہو سکا؟ کیونکہ وہاں پہ اسٹریٹجیز یہی ہیں۔ اگر داعش خراسان جو ہے واقعتاً اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے اور اسلامی نفاذ والے ہیں، تو جس طریقے سے طالبان کلیرٹی کے ساتھ پچھلے 20 سال میں اپنے بیانیے کی جنگ لڑ رہے تھے اور آج جو ہے اللہ نے ان کو فتح بھی دی ہے، تو پچھلے 30-35 سالوں میں داعش آج تک کیوں نہیں فاتح ہو سکی؟ کیونکہ ان کا مقصد فاتح ہونا ہے، یعنی ان کا مقصد صرف اور صرف انتشار پھیلانا ہے جو امریکن سپورٹ کے اوپر ہے۔ تو یہ کچھ نئی چیزیں، نئے پلان، نئے اسٹریٹجیز امریکنز کے سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ اس وقت یوکرین کے ہاتھوں تو وہ اچھا خاصا ذلیل ہو گئے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔